अबीर और सारा की भी वापसी हो चुकी थी। वो उनसे मिलने के लिए ही कॉरिडोर में मौजूद थी। अंदरूनी हिस्से में वापस जाने की तरफ कदम बढ़ाए ही थे कि एकदम ठठक कर रुकी। उसे मालूम नहीं था कि आखिर किस चीज ने उसके बढ़ते हुए कदमों को अचानक से रोका है। बड़े से कॉरिडोर में वो तन्हा खड़ी थी, जो हवेली के लाउंज से भी बखूबी दिखाई देता था। उसे क्या हो गया है? वो कहीं बाहर जाने के लिए बिल्कुल तैयार था। उसे वहाँ खड़े देखा तो बड़बड़ाते हुए खुद से बोला। सफेद हाईनेक पर डेनिम की जैकेट पहने, एक हाथ में मोबाइल और गाड़ी की चाबी थाम रखी थी, दूसरे हाथ में चाय का कप था जो उसने कुछ देर पहले ही फास से हथियाई थी। फास तो आशिक था चाय का। हाशिर इतना शौकीन नहीं था, लेकिन जब भी फास के हाथ में कप देखता तो वो उसे तंग करने को जबरदस्ती उससे छीन लिया करता था। बाद में वो बेचारा उसे सलवाते सुनाते हुए उसके पीछे पीछे घूम रहा होता था अपना कप वापस लेने के लिए, लेकिन हाशिर पूरी हवेली का चक्कर लगवाने के बाद खाली कप ही उसे वापस करता और बदले में ढेर सारी जली कटी उससे सुनता था। कौन से चिल्ले काट रहे हो यहाँ खड़े होकर? उसे एक जगह जामिद खड़े देखकर आशिर ने ताज्जुब से पूछा, जो उसकी मौजूदगी पर बुरी तरह चौंक उठी थी। आशिर के दोस्त हवेली के बाहर खड़े उसका इंतजार कर रहे थे। उसे निकलना था, लेकिन हाथ में मौजूद कप चाय से आधा भरा हुआ था। अब उसका क्या करता? वापस किचन में ले जाकर रखने का उसका इरादा नहीं था। चाय पियोगी? जरूरत इजाद की माँ है के फलसफे पर अमल पेरा होते हुए उसने बरीजे के सामने कप बढ़ाकर उसे ऑफर कर दी। कॉफी बना रहा था अपने लिए, तुम पियोगी? उसकी नजरों के सामने कल का मंजर घूम गया। उसके जहन में झक्कर चढ़ने लगे। इतनी दिनों से डर डर कर जिंदगी गुजारते हुए अब उसकी बस हो चुकी थी। उसका जहन काम नहीं कर रहा था। देखते ही देखते उसने रख के एक थप्पड़ हाशिर के चेहरे पर दे मारा। मसला क्या है तुम्हारे साथ? क्यों पीछे पड़ गए हो मेरे? जान क्यों नहीं छोड़ देते मेरी? उसके चेहरे पे इंतहा का कुर्ब और अजियत रकम थी, जबकि वो हक्का बक्का गाल पर हाथ रखे खड़ा था। वो सोच भी नहीं सकता था कि चाय की ऑफर करने पर उसे ऐसा रिस्पॉन्स मिलेगा। लम्हों में उसके तासुरात बिगड़े। आर यू इन योर सेंस? दिमाग तो नहीं खराब हो गया तुम्हारा? बरीजे को लगा था जैसे वो थप्पड़ खाने पर गायब हो जाएगा, लेकिन वो तो शदीद गुस्से में बिफर चुका था। उसने बेसाख्ता दिल पर हाथ रखा, कहीं उसने हकीकत वाले हाशिर को तो थप्पड़ नहीं दे मारा। अल्लाह अल्लाह, बरीजे को अपनी मौत सर पर नाचती दिख रही थी। सोचने समझने की सलाहियतें मफलूज होने लगी। हाशिर, आई एम सॉरी, मैंने तुम्हें थप्पड़ मारा। 2 कदम पीछे हटते हाथों को सामने उठाए वो अटकते हुए अपनी बात उसे समझाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन आंसू रुकावट बन रहे। मुझे नहीं मारा था तो किसको मारा था? हम दोनों के अलावा कोई तीसरा नजर आ रहा है तुम्हें यहाँ पर? कादार लहजे में कहते हुए उसने जारहाना अंदाज में कप मार्बल के फर्श पर दे मारा, जो चकनाचूर हो चुका था। वो दरो दीवार से लगी खड़ी कांप रही थी। आंसू तवातर उसके चेहरे पर बह रहे थे। आशिर का ये गुस्सा आज उसने पहली बार देखा था। उसके फोन की रिंगटोन बजी जा रही थी। बाहर मौजूद उसके दोस्त कब से उसके मुंतजिर थे। फोन काट कर वो इसकी सिमत आया, आंखों से गोया चिंगारियां निकल रही थी। तुम्हारी हर बदतमीजी को आज तक नजरअंदाज करता आया हूँ मैं, लेकिन इस खुशफहमी में मत रहना कि इस बार छोड़ दूंगा। इस थप्पड़ का जवाब मैं अच्छे से दूंगा तुम्हें। टूटे हुए कप के टुकड़ों को जूतों तले रोनता वो वहां से जा चुका था। पीछे वो दोनों हाथों में सर थामे अपनी हालत पर खून के आंसू बहा रही थी। आपके दादा के बहुत एहसानात हैं मुझ पर। बिना उसे मुखातिब के उसने अपनी बात का आगाज किया तो रेशाम ने चौंक कर उसे देखा, जो उसके करीब पुश्त पर दोनों हाथ बांधे खड़ा था। मकई के दाने हथेली पर फैलाए उसने लापरवाही से कहा, मैं नमक हरामी नहीं करना चाहता। मुझ पर अंधा भरोसा करते हुए उन्होंने आपकी जिम्मेदारी मुझे सौंपी थी। मैं इस भरोसे को तोड़ना नहीं चाहता। यूसुफ, रेशम ने बेजारी उसके जानिब अपना रुख मोड़ा। इस तरह से जोमाना बातें नहीं करो मुझसे। करार करने से पहले ही तुम दामन बचाने वाली बातें कर रहे हो। आप क्या सुनना चाहती हैं मुझसे? गर्दन मोड़कर उसने बराह रास्त रेशाम को देखा। तुम जानते हो
اس کی بھوری آنکھوں میں جھانکتے ہوئے وہ جتا کر گویا ہوئی، یہ ممکن نہیں ہے، جس آگ سے آپ کھیلنا چاہ رہی ہیں یہ آپ کے اور میرے علاوہ پوری حویلی کو اپنے لپیٹ میں لے لیں گی۔ نظریں چراتا وہ رخ موڑ گیا۔ تو کیا چاہتے ہو تم؟ اس خاردار راستے پر چلنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس کے انجام پر صرف آپ کا دل لہولہان ہوگا اور کچھ بھی نہیں۔ اس کا لہجہ تو عام سا تھا، پھر بھی ریشام کو لگ رہا تھا جیسے نوکیلے کانٹے ہیں جو اسے اندر ہی اندر چبھ رہے ہیں۔ میرے دل کے مرہم کے لیے تم ہو نا؟ سیاہ آنکھوں میں نمی چمک رہی تھی لیکن ہونٹوں پر دھیمی سی مسکراہٹ تھی۔ میں کبھی بھی آپ کی حوصلہ افزائی نہیں کروں گا۔ اس کا انداز اٹل تھا۔ ایک دن تم مان ہی جاؤ گے۔ دعا کیجیے گا ریشام بی بی کہ وہ دن کبھی نہ آئے۔ اگر ایسا ہوا تو سادین حویلی تباہیوں کا منہ دیکھے گی۔ میں آپ کو اپنی انا کا مسئلہ نہیں بنانا چاہتا، بہتر ہوگا کہ آپ یہ بات سمجھ جائیں۔ اسے اپنے لہجے کی سختی کا اندازہ تھا لیکن جہاں وہ نرمی سے ہرگز کام نہیں لے سکتا تھا، اس سرپری لڑکی کے بڑھتے قدموں کو روکنے کا ایک یہی واحد حل تھا جو اسے اس وقت سوچ رہا تھا۔ سب کچھ میرے سمجھنے کے لیے رہ گیا ہے۔ مکئی کے دانے اس کے ہتھیلی سے پھسل کر نیچے جا گرے تھے۔ اس کی آواز میں نمی گھلنے لگی۔ تم جانتے بوجھتے انجان بنتے ہو، کیا تم میرے دل کے حال سے واقف نہیں ہو؟ ہر بار اپنی عزت نفس کو پیروں تلے روند کر تمہارے سامنے آس لے کر کھڑی ہو جاتی ہوں۔ کبھی تو نظر اٹھا کر دیکھو گے، کبھی تو میری بات کو سمجھو گے، لیکن کیا تمہیں ترس بھی نہیں آتا مجھ پر؟ اس کے چہرے پر گہرا قرب تھا اور نگاہوں میں کتنے ہی آنسو باہر آنے کو بےتاب تھے۔ آپ میرے لیے مشکلات کھڑی کر رہے ہیں، میں آپ کے جذبات کی قدر کرتا ہوں، لیکن آپ خود کو روک لو گے۔ وہ اس کی بات کاٹ گئی۔ تم مجھے قدم واپس موڑ لینے کے لیے کہہ رہے ہو، خود کو کیسے سنبھالو گے یوسف؟ تمہیں شاید اندازہ نہیں ہے لیکن میرے ساتھ ساتھ تم خود پر بھی ظلم کر رہے ہو اور میں تمہیں معاف نہیں کروں گی اس کے لیے۔ سختی سے خود پر قابو کیے وہ اسے دیکھنے سے خود کو باز رکھ رہا تھا۔ اگر اس کی آنکھوں کو دیکھ لیتا تو پل میں اسے اپنا فیصلہ بدلنا پڑتا، جو کہ وہ نہیں چاہتا تھا۔ دن کا وقت تھا، کہیں دور اکا دکا لوگ موجود تھے، پتھریلے راستے سے گاڑیاں بھی گزر رہی تھی، لیکن وقت ان کے نزدیک جیسے تھم سا گیا تھا۔ ہر چیز پس منظر میں جاتی ان کی نظروں سے اوجھل ہو رہی تھی۔ بلند و بالا پہاڑ سانس روکے ان کی گفتگو سننے میں مگن تھے۔ سرمست ہوائیں ان دونوں سے ٹکراتی یوسف کی سخت دلی پر شکوہ نہ تھی۔ وہ پہاڑ، وہ وادیاں، سب ریشام کے دکھ میں شریک یوسف کو ناراضگی سے دیکھ رہے تھے۔ اگر کسی اور سے میری شادی ہونے لگی تو تب بھی کچھ نہیں کرو گے تم؟ سرد و سپاٹ لہجے میں اس نے ایک غیر متوقع سوال پوچھ ڈالا۔ پہلے وہ چوکا، پھر لب بیچ گیا۔ اس بارے میں اس نے نہیں سوچا تھا، یا یوں کہنا چاہے کہ وہ سوچنا ہی نہیں چاہتا تھا۔ ریشام کی محبت کی جو چنگاری اس کے دل میں جل رہی تھی وہ لمحہ لمحہ بھڑکتی آگ کی شکل اختیار کرتی جا رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ اس کے پورے وجود میں سرایت کر جاتی، ریشام کو خود سے دور کرنا انتہائی ضروری تھا۔ میرے پاس ایسا کوئی حق نہیں۔ اس کی آواز دھیمی اور لہجہ سپاٹ تھا۔ وقت تھم جانا کسے کہتے ہیں یہ کوئی یوسف سے پوچھتا۔ وہ سانس روکے اسے دیکھ رہا تھا جو اس کے مد مقابل آ کھڑی ہوئی تھی۔ میں نے اپنے سارے اختیار تمہیں دے دیے ہیں، گلابیوں میں گلا۔ اس کا شفاف چہرہ اس وقت آنسوؤں سے تر تھا، ستواں ناک سرخ ہو چکی تھی۔ اس کی آنکھوں میں صرف یوسف کی شبیہ تھی۔ اس بار وہ نظریں چرا نہیں پایا تھا۔ ڈائننگ ٹیبل پر سبھی موجود تھے۔ خوشگوار ماحول میں ناشتہ کیا جا رہا تھا جب رضا صاحب نے اسے مخاطب کیا، اور کیا مصروفیات ہیں تمہاری؟ پڑھائی کیسی جا رہی ہے؟ اچھی جا رہی ہے، اور اب تو اکیڈمی بھی شروع کر دی ہے، تو یونیورسٹی کے بعد کا وقت وہیں گزر جاتا ہے۔ چائے کے گھونٹ بھرتے ہوئے اس نے جواب دیا، میں نے کہا بھی تھا ابھی اکیڈمی وغیرہ کا چکر چھوڑ دے، لیکن اسے تو عادت ہے ضرورت سے زیادہ کام کا لوڈ لینے کی۔ فرمان نے اسے اجازت دے تو دی تھی، لیکن خوش وہ پھر بھی نہیں تھے، جس کا اندازہ ان کے لہجے سے ہو رہا تھا۔ وہ تینوں پھر باتوں میں مصروف ہو چکے تھے، جبکہ ماشا ان کی پلیٹ کو دیکھ رہی تھی۔ ناشتے میں اس نے صرف 2 سلائس لیے تھے، جس میں سے آدھا ہی کھایا تھا۔ اس نے بس اتنا ہی ناشتہ کرتے ہیں وہ، میں نے کہا بھی تھا اتنا اہتمام مت کرو۔ گرما گرم پراٹھے، بھنا ہوا قیمہ اور آملیٹ سے انصاف کرتا مہد ہاتھ جلا کر بولا، لیکن تمہارے تو مزے ہو گئے نا، وہ جل کر بولی۔
खुरदरी सड़क पर उसकी बाइक फराटे भरती दौड़ रही थी। हवाओं को चीरता वो इंतहाई तेज स्पीड में था। हेलमेट पहनने होने की वजह से कोई जान नहीं सकता था कि उसके तासरात में कितना पथरीलापन है। उसके दोस्त उसकी स्पीड को पहुंच नहीं पा रहे थे, लेकिन उनके दिल में हौल जरूर उठ रहे थे कि वो कहीं किसी हादसे का शिकार न हो जाए। आशिर स्पीड स्लो कर अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हुए वो पीछे से ही चलाकर उसे रोकने की सही कर रहे थे, जिसने आज ना रुकने की कसम खा ली थी। उसका गाल अभी भी दहक रहा था। वो जानना चाहता था कि ऐसा कौन सा जुर्म उसने किया है जिसकी पादाश में उसे थप्पड़ से नवाजा गया है, लेकिन वो जवाब लेने के लिए उसके पास रुका नहीं रहा था। अगर 2 सेकंड भी बरीदे उसके सामने खड़ी रहती तो यकीनन वो खुद पर जब्त खोकर कुछ कर डालता उसके साथ। बचपन से लेकर आज तक हजारों लड़ाइयाँ उनके दरमियान हो चुकी थी, लेकिन बात कभी इतनी ज्यादा नहीं बढ़ी थी कि दोनों में कोई हाथ उठाने पर मजबूर हो जाता। और आज तो ऐसी कोई नोक झोंक भी नहीं हुई थी कि बरीदे इतना शदीद रिएक्शन देती। का जहन उलझन का शिकार था। उसके सामने दूर तक फैली साफ शफाफ सड़क खाली पड़ी थी। तब अचानक ही कोई शख्स उसे रोड के बीचों बीच खड़ा दिखाई दिया। शायद वो कोई लड़का था, लेकिन वो ठीक से उसे दिखाई नहीं दे पा रहा था। ये कहाँ से आ गया बीच में? वो साकत, वो जामिद खड़ा था, पुरसुकून था। उसे टस से मस ना होते देख आशिर ने बाइक की स्पीड को कम करना चाहा, लेकिन बावजूद कोशिश के वो कर नहीं पा रहा था। स्पीड खुद ब खुद बढ़ती जा रही थी। अब के उसके चेहरे पर परेशानी के आसार उभरे। बाइक उसके कंट्रोल से बिल्कुल बाहर हो चुकी थी। ब्रेक भी काम नहीं कर रहे थे। नतीजन कुछ ही लम्हों बाद उसकी बाइक स्लिप हुई, जो रुके बगैर वो दूर तक रगड़ खाती हुई गई थी। उसका सर जोर से पथरीले जमीन से टकराया। गुनूदगी में जाने से पहले उसने सिर्फ ये देखा था कि वो साया अब वहाँ से गायब हो चुका था। आखिरी बार तुमसे सवाल करूंगी यूसुफ, इस बार भी दामन बचाओगे तो कसम खा रही हूँ आइंदा तुम्हारी तरफ देखूंगी भी नहीं। सख्ती अंदाज में जो बात वो कर रही थी उस पर वो खुद भी शोर नहीं थी। नहीं करते मुझसे मोहब्बत? उसके लरसते लहजे में इस्तराब भरा था। उसे अच्छे से मालूम था कि उसे अपनी मन मर्जी के खिलाफ ही जवाब मिलना है, लेकिन फिर भी उसके बोलने की मुंतजिर थी कि क्या पता उसका पत्थर दिल पिघल जाए। मुझे इम्तिहान में मत डालें। कैसा गुजारिश भरा अंदाज था उसका। अंदरूनी तौर पर वो जिस टूट फूट का शिकार था वो गलती से भी अपने चेहरे पर जाहिर नहीं होने देना चाहता था। करते हो या नहीं, वो सरापा सवाल बनी उसे जिंदगी और मौत में से एक को चुनने के लिए मजबूर कर रही थी। मैं शर्मिंदा हूँ आपसे। शिकस्त खुर्दा अंदाज, ढल के शाने, झुकी नजरें, धीमी आवाज। बस रेशम को लगा बिना किसी शोर और गुल के बहुत कुछ उसके अंदर टूटता बिखरता चला गया। पानी से भरे नैन कटोरों में शिकवा ही शिकवा था। हाथों की पुश से उसने बेदर्दी से अपनी आंखें रगड़ डाली। यूसुफ खुद को मजबूर, बेबस तरीन इंसान महसूस कर रहा था, जबकि रेशम की नजरों में उससे ज्यादा संग दिल और सफा कोई नहीं था। अपने साथ हो रहे इन अजीब व गरीब वाकयात ने उसे ज़हनी तौर पर हैजान में मुब्तला कर रखा था। रह रह कर उसका ध्यान सोना की तरफ जा रहा था। उसकी बातें उसके जहन में गर्दिश कर रही थी। जिसने कहा था कि चौथी मंजिल पर ना जा, वहाँ साया है। पहले बरीजे ने उसकी बातों को महज मजाक में लिया था, लेकिन अब वो ना चाहते हुए भी उन पर यकीन करने पर मजबूर हो रही थी। बेड पर पड़ा फोन उठाकर उसने सोना का नंबर मिलाकर फोन कान से लगाया। साथ ही दूसरे हाथ के नाखून चबाते हुए वो परेशान लग रही थी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। तीसरी बेल पर फोन उठाने के बाद उसकी आवाज सुनाई दी। वालेकुम सलाम सोना, मुझे तुमसे बहुत जरूरी बात करनी है, उसने छूटते ही कहा। क्या बात है बरीजे, परेशान क्यों लग रही हो? उसने हैरानगी से पूछा। तो तब उसने अपने साथ हुए सारे वाकयात एक एक करके उसके गोशो गुजार करने शुरू कर दिए थे, जिन्हें सुनने के बाद दूसरी तरफ खामोशी छा गई थी। बरीजे ने एक तवील खामोशी पर फोन कान से हटाकर देखा। वो समझी कि राब्ता मुनक़ता हो गया, लेकिन कॉल चल रही थी। क्या हुआ सोना, जवाब तो दो मेरी बात का, मुझे बहुत डर लग रहा है, कहीं वो साया वहीं से तो मेरे पीछे नहीं आया। उसने खौफजदा से अंदाज में पूछा। तुम्हें पता है अबीर भाई की शादी में क्यों नहीं आई थी? हाँ मुझे मालूम है।
ہاں مجھے معلوم ہے، تم نے بتایا تھا کہ تمہیں بخار ہو گیا ہے، لیکن اس بات کا یہاں کیا لینا دینا؟ اس نے جھنجھلا کر پوچھا۔ تمہیں پتا ہے مجھے بخار کیوں ہوا تھا؟ میں پورے ہفتے نیم بے ہوشی کی حالت میں رہی تھی۔ گھر والے میری حالت پر ازحد پریشان ہو چکے تھے۔ کئی طرح کے دم درود کرنے کے بعد صوفی صاحب نے کہا تھا کہ میں بہت بڑے جھپٹے میں آ گئی تھی۔ بہت مشکل سے اس سائے نے میری جان چھوڑی تھی۔ اب جب میں نے گھر پر بتایا تھا کہ تم اور میں چوتھی منزل پر گئے تھے تو سب مجھے یوں دیکھنے لگے کہ جیسے میرا دماغ چل گیا ہو۔ چھوٹے چاچا نے کہا اس کی چابیاں ہمیشہ تایا ابو کے پاس رہتی ہیں، تو تم دونوں بغیر چابی کے تالا کھول کر کیسے وہاں گئے؟ میں نے ان سے کہا بھی کہ وہاں تالا نہیں لگا تھا، لیکن اس دفعہ پھر مجھے غلط ثابت کیا گیا۔ چھوٹے چچا نے کہا کہ وہ کچھ دیر پہلے ہی دیکھ کر آئے ہیں، تالا ویسے ہی لگا ہوا ہے اور وہ اتنا پرانا اور زنگ آلود ہے کہ آسانی سے توڑا بھی نہیں جا سکتا۔ وہ سانس روک کے دم بخود سے سونا کے خوف میں ڈوبی آواز سن رہی تھی۔ اور تمہیں پتا ہے اس دن تایا ابو نے ہمیں پورشن میں دیکھ کر ڈانٹ کر وہاں سے بھگا دیا تھا۔ ہاں، اس نے تائید کی، اور تایا ابو نہیں تھے۔ اس کے الفاظ بریزے کو سیسے کی طرح اپنے کانوں میں انڈیلتے محسوس ہوئے۔ رگو روپ میں جیسے سرد لہر دوڑنے لگی تھی۔ تایا ابو تو شہر گئے ہوئے تھے۔ اس دن مجھے اس بات کی حیرانگی تھی کہ وہ اتنی جلدی کیسے واپس آ گئے، لیکن وہ مقررہ وقت پر 2 دن بعد واپس آئے تھے، اور مجھے نہیں معلوم کہ وہ کون تھا جو تایا ابو کے روپ میں ہمارے سامنے آیا۔ کیا تمہیں کوئی گلاب کے پھول ملے ہیں؟ بریزے نے جھجکتے ہوئے پوچھا۔ اس کے رونگٹے کھڑے ہو رہے تھے، جسم پر جیسے چوٹیاں سی رینگ رہی تھی، لیکن پھر ایک دفعہ وہ کنفرم کرنا چاہ رہی تھی کہ ان دونوں پر جو سایہ ہوا ہے کیا وہ ایک ہی قسم کا ہے۔ کون سے پھول بریزے؟ میری زندگی تو عذاب میں آ چکی ہے، میرے جسم میں سے جان ہی نکل رہی تھی، اور سر میں تو مانو جیسے کوئی ہتھوڑا مار رہا ہو۔ اتنی مشکل سے میری جان آزاد ہوئی ہے۔ اور وہ کچھ بھی کہہ رہی تھی، لیکن بریزے نے آستگی سے فون کان سے ہٹا دیا تھا۔ اس کا ہاتھ پہلو میں جا گرا تھا۔ ذہن میں جکڑ چلنے لگے کہ وہاں جو کچھ بھی تھا وہ دونوں اس کی عطاب سے بچ گئی تھی۔ فاطم کی بدولت ان دونوں پر اس عفریت نے حملہ نہیں کیا تھا، لیکن سونا پھر بھی ہلکے پھلکے سے اثر میں آئی تھی۔ لیکن بریزے کے ساتھ ایسا کچھ نہیں ہوا تھا، کیونکہ فاطم اس کے سامنے ڈھال بن کر کھڑا تھا۔ بریزے تک پہنچنے والی ساری بری انرجی کو اس نے اپنے حد تک ہی روک لیا تھا۔ محترم چہرہ لیے وہ رائما کی گود میں سر رکھے لیٹی تھی۔ اتنا زیادہ رو چکی تھی، لیکن پھر بھی آنسو تھے کہ تھمتے ہی نہ تھے۔ وہ اس کی بکھری حالت پر تشویش کا شکار تھی۔ صبح جامعہ جاتے وقت تو بالکل ٹھیک ٹھاک تھی۔ واپسی پر جانے کیا حادثہ اس کے ساتھ پیش آیا تھا کہ جس نے اس نے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ کئی بار اس سے پوچھ چکی تھی، لیکن وہ تھی کہ کچھ بولتی ہی نہ تھی۔ کافی دیر بعد اس کی بڑھائی ہوئی آواز ابھری۔ محبت میں اسٹیٹس کیوں دیکھا جاتا ہے پھپھو؟ ٹھیک تو ہو نا ریشام؟ کیا ہو گیا ہے آج تمہیں؟ اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے انہوں نے نرمی سے پوچھا۔ نہیں، میں ٹھیک نہیں ہوں۔ اللہ نے مجھے اس شخص کے ہاتھوں توڑا ہے جس کے علاوہ میرے دل میں کوئی دوسرا نہیں تھا۔ رائما کے حرکت کرتے ہاتھ تھمے۔ کیا تم کسی کو پسند کرتی تھی؟ انہوں نے چونکنے والے انداز میں پوچھا۔ ابھی بھی کرتی ہوں اور کرتی رہوں گی۔ میرے دل میں اس کے لیے جو جذبات ہیں وہ صرف پسندیدگی کی حد تک تو نہیں ہیں کہ جو بدل جائیں گے۔ سانس بھرتے ہوئے وہ اٹھ بیٹھی۔ بہت زیادہ رونے کے باعث خوبصورت چہرہ ستا ہوا تھا۔ پھر میں عشق کرتی ہوں اس سے۔ دائیں ہاتھ کی پشت سے گیلی ہوتی آنکھوں کو رگڑ کر بولی۔ خاموش ہو جاؤ، آئندہ اپنی زبان پر بھی نہ لانا یہ بات۔ اس کی بات کاٹ کر وہ سختی سے بولی۔ محبت کرنا گناہ ہے کیا پھپھو؟ نامحرم سے کرنا گناہ کے زمرے میں آتا ہے۔ ساری دنیا مجھے نامحرم ہی لگتی ہے، لیکن صرف ایک وہی محرم لگتا ہے۔ بھیگی پلکیں رخساروں پر سایہ فغن ہو گئی تھی۔ کس کی بات کر رہی ہو تم؟ کون ہے وہ؟ رائما اس شخص کا نام جاننا چاہتی تھی جس کی جستجو نے اسے اتنا نڈر اور باغی بنا دیا تھا۔ نام نہیں بتاؤں گی ریشام، ان کے لہجے میں تنبیہ تھی۔ وہ نہیں چاہتا کسی کو معلوم ہو کہ ساتین حویلی کی بیٹی اس کے عشق میں گرفتار ہے۔ ایسا کیوں چاہتا ہے وہ؟ ڈرتا ہے؟ کس سے؟
حویلی کے مردوں سے وہ خود کو میرے قابل نہیں سمجھتا، کہتا ہے کہ آپ کا اور میرا کوئی جوڑ نہیں، وہ بھی محبت کرتا ہے لیکن اقرار نہیں کرتا میرے سامنے۔ اگر کسی کو بھنک پڑ گئی تو وہ جان سے جائے گا، تم سے زیادہ اسے اپنی جان کی فکر ہے، نہیں اسے میری فکر ہے، اگر اسے کچھ ہو گیا تو اس کے بعد میں کیسے زندہ رہوں گی؟ لب زخمی سی مسکراہٹ میں ڈھلے۔ تعصب سے اسے دیکھتے ہوئے رائما کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس انہونی پر وہ کیا ری ایکشن دے۔ شام کی باتیں انہیں خوفزدہ کر گئی تھی، اس کے انکشاف نے انہیں دہلا کر رکھ دیا تھا، نہ جانے کس شخص کو دل دے بیٹھی تھی۔ اگر تو حویلی میں کسی کو غلطی سے بھی علم ہو گیا تو بیچارہ جان سے جائے گا۔ کچھ دیر پہلے اس کے روم میں حویلی کے سبھی افراد موجود تھے جو ہاسپٹل سے ڈسچارج ہو کر آ چکا تھا۔ چوٹیں زیادہ تو نہیں آئی تھی لیکن کچھ زخم تھے جو گہرے تھے۔ 1000 دفعہ کہا ہے تم سے آہستہ چلایا کرو بائک، لیکن تم سنتے کہاں ہو کسی کی؟ ابیر کے تیز لہجے میں اسے مخاطب تھا جو تکیوں کے سہارے بیڈ پر نیم دراز تھا۔ ماتھے اور ٹانگ پر سفید پٹی بندھی تھی، چہرے اور گردن اور ہاتھوں پر بھی چوٹوں اور رگڑ کے نشانات تھے۔ میں دھیان سے ہی چلاتا ہوں ابیر بھائی، لیکن اس وقت میرا ذہن الجھن کا شکار تھا، اور پھر بیچ سڑک پر جانے ایک شخص کہاں سے آ کر کھڑا ہو گیا، وہاں سے ہٹنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ میں کوشش کر رہا تھا کہ کسی طرح بریک لگا کر اسے بچا لوں، لیکن کہیں تم نے اسے بھی تو ہٹ نہیں کر دیا؟ وہیں موجود رائما نے اس کی بات کاٹ کر تشویش سے پوچھا۔ نہیں ممی، اسے بچانے کے چکر میں میری بائک سلپ ہو گئی اور آپ یقین نہیں کریں گے کہ میرے آنکھوں کے سامنے وہ غائب ہو گیا۔ یہ کیسی باتیں کر رہے ہو عاشر، لگتا ہے تمہارے دماغ پر بھی اثر ہو گیا ہے۔ ابیر ہاتھ جھلا کر بولا، مجھے بھی یہ محض اپنا وہم ہی لگتا ہے، ورنہ ایسا حقیقت میں ہونا کہاں پاسبل ہے۔ کیا تم سچ میں دیکھا تھا کسی کو؟ ابیر کے برعکس رائما کے تاثرات مختلف۔ دیکھا تو سچ میں ہی تھا، لیکن پھر وہ اچانک، مجھے تو لگتا ہے عاشر تمہارا دماغ کا بھی علاج کروانا ہی پڑے گا۔ کیا نونسنس باتیں کیے جا رہے ہو؟ ابیر نے بیزاری سے کہا، آئی تھنک مجھے ریسٹ کی ضرورت ہے، ممی یہ کمفرٹر اوڑھا دے مجھے۔ اس نے نکاحت و تھکن سے کہا۔ رکیں پھپھو، رائما کو جگہ سے اٹھنے سے منع کرتے ابیر نے خود ہی کمفرٹر کھول کر اس پر پھیلا دیا۔ اچھے سے نیند پوری کرو تاکہ تمہارا دماغ ٹھکانے پر آئے، ساتھ ہی اسے مشورہ بھی دے ڈالا۔ یہ عاشر کو دے آؤ گی بریزے؟ وہ کافی بنانے کی نیت سے کچن میں آئی تھی جب ٹرے میں دودھ کا گلاس رکھتے ہوئے رائما نے اسے مخاطب کیا۔ میں؟ اس نے چونک کر پوچھا۔ ایک تو وہ پہلے سے ہی اس پر اتنا غصہ تھا، ایسے میں وہ اس کے سامنے جاتی تو اس نے بنا کسی لحاظ کے وہ دودھ کا گلاس اس کے اوپر ہی پھینک دینا تھا۔ آپ کسی ملازم کو بھیج دیں، جھرجھری لے کر اس نے فوراً منع کیا، لیکن اس کا جواب سننے کے لیے رائما وہاں رکی ہی نہیں تھی۔ میں نماز پڑھنے جا رہی ہوں بیٹا، اس کی دوائیاں بھی اسے دے دینا یاد سے، وہ عجلت میں کہتی وہاں سے جا چکی تھی۔ شانو، یہ ٹرے پکڑو اور آصف صاحب کے روم میں دے آؤ، اس نے اپنی جان چھڑانے کو کام کرتی ایک ملازمہ سے کہا۔ بریزے بی بی، عاشر صاحب کو بالکل نہیں پسند کوئی ملازم ان کے روم میں داخل ہو، کوئی اور کام ہے تو بتا دیں۔ یہ میں نہیں کر سکتی، مفت میں ہی ان سے ڈانٹ پڑ جائے گی۔ کانوں کو ہاتھ لگاتے اس نے صاف انکار کیا، اور صرف وہی نہیں، کم و بیش تمام ملازمین کا یہی حال تھا۔ سبھی کی اس کے غصے سے جان جاتی تھی۔ تیز تیز دھڑکتے دل کے ساتھ ناچارہ وہ عاشر کے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ دل ہی دل میں مختلف صورتوں کا ورد کرتے ہوئے وہ دروازے پر دستک دے کر داخل ہوئی۔ کمرے میں نیم اندھیرا پھیلا تھا، کھڑکیوں کے پردے بھی گرے ہوئے تھے، آنکھوں پر بازو رکے وہ شاید سو رہا تھا۔ بریزے نے شکر کا کلمہ پڑھا کہ اس سے سامنا نہیں کرنا پڑا۔ سائڈ ٹیبل پر ٹرے رکھتے ہوئے وہ دبے قدموں واپس جانے کو مڑی ہی تھی کہ اس آواز پر ٹھٹک کر رکی۔ کوئی اتنا منحوس کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا کہا تم نے؟ بریزے کو لگا شاید اس کے سننے میں غلطی ہوئی ہے۔ بے ساختہ مڑ کر اس سے پوچھ بیٹی، جو آنکھوں سے بازو ہٹا کر اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ زندگی میں پہلی بار میرے ذہن میں تمہارا خیال آیا، تمہارے بارے میں سوچ رہا تھا کہ آخر کس وجہ سے تم نے مجھے تھپڑ دے مارا، اور دیکھو تبھی میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ کتنی منحوس ہونا تم! بریزے کو کچھ دیر پہلے جو خوف لاحق تھا وہ اب ایک غصے کی شکل اختیار کر گیا تھا۔ اگر ایسی بات ہے تو آئندہ میرا خیال بھولے سے بھی اپنے ذہن و دل میں مت لانا۔
इस बार तो बच गए, ऐसा ना हो अगली बार ये मौका ही ना मिले। कीना तोस नजरों से वो चबा कर बोली, मेरे लिए एक बार का तजर्बा काफी था और बहुत खौफनाक भी। वैसे ये दूध लाने की जहमत कर ही ली है तो थोड़ी जहमत और करके गिलास मुझे पकड़ा दो। आई कांट मूव। कोहनी के बल उड़ते हुए उसने कहा। तकलीफ के आसार चेहरे पर नुमाया थे। बरीजे ने ना चाहते हुए भी दूध का गिलास उसे पकड़ा दिया। टैबलेट्स कहाँ रखी हैं? रायमा की यकीन दहानी याद आई तो उसने साइड टेबल पर देखा। वहाँ मौजूद न होने पर उसने आशिर से इस्तफसार किया, मालूम नहीं मम्मी रख कर गई हैं। उसने लाइल्मी से शाने अचकाई। बेड के किनारे पर बैठते हुए उसने साइड टेबल के दराजों को खोल कर देखना शुरू कर दिया था। दुपट्टा सर से फिसल कर शानों पर आ ठहरा। ब्राउन बाल चेहरे के गिर्द साया करने लगे। वो अपने ही ध्यान में दवाइयां तलाश कर रही थी। आशिर ने एक नजर उससे देखने के बाद दूसरी नजर देखना गवारा भी नहीं किया था। अपनी जगह से हिलने की पोजीशन में नहीं था, वरना रुख मोड़ने के बजाय वो दरमियान का फासला बढ़ाने को ही तरजीह देता। एक ड्रामे से आखिर उसने बरामद कर ही ली थी। बेड से उठते हुए उसने टैबलेट उसकी जानिब बढ़ाई। जो रुख मोड़े अपने फोन पर मसरूफ अमल था। दरवाजा बंद करके जाना उसके सर्द लेजे पर वो सब्र के घूंट भर कर रह गई। मजाल है ये बंदा कभी किसी का एहसान मान ले। रूम से निकलते हुए उसने तेज आवाज से गेट बंद करते हुए सारा गुस्सा उसी पर निकाला था। चारों जानिब रात अपने पर फैलाने लगी तो सादीन हवेली की रोशनियां भी आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगी, लेकिन इस वसी और पुरतइश कमरे की बत्तियां अभी भी रोशन थी। दरवाजा बंद होने की वजह से आवाज को बाहर जाने का रास्ता नहीं मिल रहा था। मुझे सारा की बहन उमेमा बहुत पसंद है। वजाहत गाजी ऑफिस की कुछ फाइल्स को स्टडी करने में मसरूफ थे जब सफीना गाजी उनके सामने बैठते हुए बात का आगाज किया। बहुत प्यारी बच्ची है। गैर दिलचस्पी से उन्होंने हुनकार भरा। मैं तो चाहती हूँ कि सालार की दुल्हन वही बने। वजाहत गाजी ने फाइल्स टेबल पर फेंकते हुए सख्त नजरों से उन्हें देखते हुए कहा, सोचना भी मत ऐसा। सालार और रेशम का रिश्ता बाबा ने बहुत पहले ही तय कर दिया था। क्या याद नहीं तुम्हें? याद है मुझे, इसलिए कह रही हूँ कि उमेमा, सालार की शादी सिर्फ रेशम से होगी। उनके मजबूत लेजे पर उन्होंने बेसाख्ता नफी में सर हिलाया। रेशम? हरगिज नहीं, मैं लड़की को कभी अपनी बहू नहीं बनाऊंगी। क्या बुराई है इसमें? उन्होंने तेज लेजे में पूछा। पेशानी पर बल उभर आए। वो बहुत आजाद ख्यालों की मालिक है। ऐसी लड़कियां घर बसाने वालों में से नहीं होती। बाबा जान की मुखालफत करने के बावजूद भी बिजनेस पढ़ रही है। क्या जरूरत थी उसे MBA में एडमिशन लेने की? रेशम की तरफ से वो हमेशा नाला ही रहा करती थी। इसमें कोई गलत बात नहीं है। आज के जमाने में लड़कियां हर मैदान में आगे जा रही हैं। उन्होंने नाक से मक्खी उड़ाने वाले अंदाज में उनके बेतुके उज़र को साइड पर किया। परीजे का दिमाग भी 7वें आसमान पर ही रहता है। मजाल है जो वो लड़की किसी की बात सुन ले। मैं फिर भी राजी हो जाऊंगी, लेकिन रेशम नहीं। सालार की शादी में उससे कभी नहीं होने दूंगी। विहाज की प्रॉपर्टी का ज्यादा शेयर फाज के हिस्से में आएगा। बरीजे को सिवाय चंद करोड़ के कुछ नहीं मिलना। और जितनी प्रॉपर्टी फाज और बरीजों को मिलेगी, रेशम उसकी इकलौती वारिस है। मैं हरगिज नहीं चाहता कि वो प्रॉपर्टी हवेली से बाहर जाए। आप बेटे की शादी कर रहे हैं या प्रॉपर्टी डीलिंग? कम से कम अपने बेटे की खुशियों को तो कारोबार की नजर मत करें। अबीर की तरह सालार भी मेरा फरमाबरदार बेटा है। वो कभी मेरे फैसले की मुखालफत नहीं करेगा। और अगर उसने की तो? सफीना ने सर्द लहजे में पूछा। अगर तुम्हारे मजबूर करने पर उसने इनकार किया तो फिर उसके नताज संगीन होंगे, सालार के लिए भी और तुम्हारे लिए भी। सफीना ताई ने उसके लहजे की संगीनी और अल्फाज की सख्ती को देखते हुए फिलफोर बात को वहीं खत्म कर देने को तरजीह दी थी। नमाज की अदायगी के बाद घर जाने के बजाय वो इमाम साहब के पास चला आया। कैसी तबीयत है अब आपकी? मुसाफा करने के बाद उसने पूछा। पिछले कुछ दिनों से वो तबीयत नासाजी की वजह से मस्जिद नहीं आ रहे थे। उनकी जगह दारियान ही इमामत करवा रहा था। अल्लाह का बड़ा करम है बेटा, इस उम्र में तो बस ये छोटी मोटी बीमारियां लग ही जाती हैं। अल्लाह सेहत दे आपको। मैं इयादत के लिए घर आना चाहता था, लेकिन मसरूफियत की वजह से आ नहीं सका।
कोई बात नहीं, लेकिन वक्त निकाल कर जरूर चक्कर लगाना। शाह साहब भी तुम्हें याद कर रहे थे, पूछ रहे थे तुम्हारा। शाह साहब को मेरा सलाम कहिएगा, मैं जरूर आऊंगा। क्यों नहीं। मस्जिद से निकलकर उसने घर के रास्ते पर कदम बढ़ा दिए थे। आम दिनों में भी उस इलाके का मौसम सर्द ही रहता था, लेकिन आज सूरज आसमान पर तशरीफ फरमा था। अपने नरम और सुनहरी किरणों से हर सू रोशनियां बिखेरी हुई थी। वो जब घर पहुंचा तो लान में काफी हलचल सी मची थी। लान में महद, दाइम और माशा क्रिकेट खेलने में मगन थे। महद कब से विकेट पर मौजूद था। कई बार आउट होने के बावजूद भी बैट छोड़ने को राजी न था। अब के माशा और दाइम खेल छोड़कर उससे बैट वापस लेने के दर पे थे। उन्हें वहीं छोड़कर वो किचन में चला आया, जहां ईशा खाने की तैयारी में मसरूफ थी। भाभी, मसरूफ तो नहीं आप? उसके मुखातिब करने पर वो उसकी जानिब मुतवज्जा हुई। नहीं तो खाना बस तैयार है, तुम बताओ कोई काम है? वो सवालिया अंदाज में बोली। शाह साहब याद कर रहे थे तो शाम को उन्हीं की तरफ जाने का इरादा है। आप मसरूफ नहीं तो मीठे चावल बना दे, उन्हें काफी पसंद है। फ्रिज से पानी की बोतल निकालते हुए उसने कहा, क्यों नहीं, मैं अभी बना देती हूँ, कुछ ही देर में तैयार हो जाएंगे। ईशा ने खुश दिली से जवाब दिया तो वो शुक्रिया कहता दोबारा लॉन में चला आया था, जहाँ अभी भी वही शोरो गुल मचा था। क्या मसला है महद? उसने संजीदगी से बराह रात उससे पूछा। आधे घंटे से बैटिंग कर रहा है, आउट कर रहे हैं तो मान नहीं रहा। आप हमें बैट दिलवाएं इससे। महद के बजाय दाइम ने जल्दी उसकी शिकायत की। इधर दो बैट। दारियान ने हाथ उसकी जानिब बढ़ाया। लेकिन दारियान भाई, उसने हिचकिचाते हुए कुछ कहना चाहा, लेकिन दारियान की एक ही तनबीह करती नजर पर दाइम को घूरते हुए बैट उसकी जानिब उछाल दिया। चलो बॉलिंग करो अब। माशा ने महद को कहा, तुम दोनों खेलो, ये मेरे साथ जा रहा है। मैं कहाँ जा रहा हूँ आपके साथ? महद ने नासमझी से पूछा। इमाम साहब की तरफ। दारियान का कहना था कि उसके चेहरे की हवाइयाँ उड़ने लगी। केटू पर जाकर वहां से छलांग लगाने को कह दे, मैं बखुशी कर दूंगा, लेकिन वहां नहीं जाऊंगा आपके साथ। नफी में सर हिलाते हुए उसने साफ इनकार किया। अंदर मत आना, गाड़ी में ही मेरा इंतजार कर लेना। मैं गली के कोने पर भी नहीं खड़ा हो सकता और आप घर के बाहर रुकने की बात कर रहे हैं। शाह साहब हर बार ताकीद करते हैं कि अपने भाइयों को भी कभी साथ लाया करो, और तुम ऐसे कर रहे हो। दाइम, तुम चलो। उसका रोए सुखन अपनी जानिब मुड़ते देखकर उसने भी छक्के छूट गए। फरमान भाई को ले जाएं आप, मेरी तरफ से माजरत कबूल फरमाएं, उसने लजाजत से कहा। ठीक है, मत जाओ, लेकिन अब मेरे पास भी मत आना अपनी सिफारिशें करवाने, उसने मसनूई नाराजगी से कहा। तो उन दोनों ने शुक्र का सांस भरा कि आज फिर बचत हो गई। इतने प्यार से तुम्हारे भाई लेकर जा रहे थे, चले जाते। उसकी मौजूदगी में वो खामोश थी, लेकिन उसके वहां से जाते ही दाइम और महद को नाराजगी से कहा, तुम्हें नहीं मालूम वहां पर क्या है? अगर पता होता तो कभी ये ना कह रही होती। महद ने सर झटक कर कहा, क्यों, ऐसा भी क्या है? उसने तजस्सुस से पूछा।